अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराफरकद आपसे मुखातिब है। कुछ आम खबरें हैं आपके सामने रख देते हैं। पाकिस्तान के सोशल मीडिया पर सलमान अकरम राजा साहब, एडवोकेट सलमान अकरम राजा साहब की एक वीडियो सर्कुलेट कर रही है। ये वीडियो 7 से 8 मिनट की है और सलमान अकरम राजा साहब ये कह रहे हैं कि मुझे आज रात को या कल अगवा कर लिया जाएगा, लिहाजा उससे पहले जरूरी है कि ये पैगाम आप तक पहुंच जाए। अब उस वीडियो में सलमान अकरम राजा साहब क्या कह रहे हैं वो आपके सामने रख देते हैं। लेकिन सबसे पहले जो बड़ी खबर है वो 24 तारीख है। 24 तारीख को मुल्क गिर पाकिस्तान भर में एहतजाज और फिर इंटरनेशनली दुनिया में सबसे बड़ा एहतजाज पाकिस्तान के हवाले से वो होने वाला है। अब यकीन माने पाकिस्तान के अंदर जो मोबिलाइजेशन है, जिस तरीके से दोबारा से लोग रिग्रुप कर रहे हैं, ये गैर मामूली है। ये पाकिस्तानी अवाम कभी भी इन्होंने इस तरह से बिहेव नहीं किया है। ये दिलेरी, ये जुर्रत, ये गैरत इससे पहले 76-77 साल पाकिस्तानी तारीख में ये अवाम ने नहीं दिखाई है। ये बिल्कुल कहीं पर भी नजर नहीं है। अवाम थक जाती थी, अवाम एग्जॉस्ट हो जाती थी, अवाम डर जाती थी, अवाम खौफ में आ जाती थी, या फिर अवाम को लीड करने वाला जो शख्स सामने खड़ा होता था वो डील करके मुल्क से भाग जाता था। लेकिन हैरान कुन तौर पर पता नहीं इमरान खान ने इस अवाम को क्या फक्की खिला दी है, इमरान खान ने इस अवाम के जहनों के अंदर क्या चीज डाल दी है, इमरान खान ने इनके ऊपर कौन सी फूंके मार दी हैं, या इनके कानों में जाकर इमरान खान ने इन्हें क्या बता दिया है कि ना तो ये गरीब, नंगी, बेरोजगार, यानी तालीम जिनके पास मौजूद नहीं है, जिनके पास इलाज मौजूद नहीं है, ये अवाम ना तो मान रही है, ना पीछे हट रही है, ना ये सब्र कर रही है, ना ये डर रही है, ना ये खौफ में आ रही है। हालांकि जितनी मारधाड़ पाकिस्तान के अंदर की गई है दुनिया की तारीख में, डेमोक्रेटिक माशरे, बाज़ाहिर डेमोक्रेटिक माशरों की तारीख अगर आप पढ़ें तो शायद ही इतना जुल्म कहीं पर हुआ हो कि जहां पर पुलिस बंदे उठा रही है, फिर उन्हें मार रही है, और फिर उनके घर वालों को टेलीफोन करके, उनकी वालदा को, उसकी मां को फोन करके उसकी चीखने की, उसके बच्चे की चीखने की आवाजें बाकायदे से सुनाई जा रही हैं। इतना जुल्म, इतनी ज्यादती मेरे ख्याल में किसी दुश्मन मुल्क के साथ भी बंदा नहीं करता जितने अपने इदारों ने, अपनी पुलिस ने, पाकिस्तानी। आज भी मैं देख रहा था सोशल मीडिया पर मुख्तलिफ वीडियोस मौजूद हैं जहां पर एक वालदा आकर ये कह रही है कि जनाब मेरे बच्चे की रिकॉर्डिंग सुना रही है कि मेरे बच्चे को मारते हुए आवाजें आवाजें मुझे सुनाई गई हैं। और वो जो चौधरी इम्तियाज साहब है, उनकी उनकी जो बहू हैं, वो कहती हैं कि जनाब मेरे मुलाजमीन को नंगा करके ये कहा गया कि जाकर इनका दरवाजा खोलें, और वो कहें हमने दरवाजा खोला तो मुलाजमीन नंगे खड़े थे। यानी अंदाजा लगा लें किस लेवल की बर्बरियत, किस लेवल का जुल्म, किस लेवल का पागलपन है जो कि पाकिस्तान के अंदर नजर आ रहा है। और दूसरी तरफ अवाम है जो कि फिर से रिग्रुप कर रही है, फिर से खड़ी हो रही है। और 24 तारीख के लिए जिस तरीके से लोग जमा हो रहे हैं, टोलियों में जमा हो रहे हैं, लोग सड़कों पर, बाजारों में, लोग होटल्स के अंदर, लोग खेतों के अंदर, मुख्तलिफ जगहों पर जमा होते हुए वीडियो सर्कुलेट कर रही है, लोग जमा हो रहे हैं, रिग्रुप कर रहे हैं। और उन्होंने कहा कि हमने हर सूरत मुल्क भर में एहतजाज करना है। लिहाजा 24 के बाद ऐसा महसूस हो रहा है कि पाकिस्तान के अंदर जो एहतजाज है, अवाम पुरम तौर पर सड़कों पर मौजूद होगी, और जो निजाम है बहुत सारा वो नहीं चल सकेगा। अब जो दूसरी चीजें सामने आ रही हैं, एक तो शेलिंग को कैसे फेस करना है, इसके हवाले से भी मुज्जाद खबरें सोशल मीडिया पर रिपोर्ट हो रही हैं कि तहरीक इंसाफ की जो मुख्तलिफ टोलियां हैं वो इस हवाले से भी प्लानिंग कर रही हैं कि हमने शेलिंग से खुद को और बाकी अवाम को कैसे बचाना है, शेल्स को हमने कैसे डील करना है, ये भी वो डिसाइड कर रहे हैं। फिर मुख्तलिफ एक टोली या मुख्तलिफ जो ग्रोथ तहरीक इंसाफ के ग्रुप है, उनका उन्होंने ये फैसला किया है कि तमाम तर जो कंटेनर्स हजरात थे, जिनके कंटेनर्स है बड़े बड़े, जिन्हें हुकूमत अपने कब्जे में लेकर सड़कों पर लगा देती है, वो उन्हें डुप्लीकेट चाबियां बनवा कर दे रही है, यानी दूसरी चाबियां उन्हें बनवा कर दे रही है। और बाकायदे से उनके साथ वो मुलाकातें कर रहे हैं, उनके साथ मिल रहे हैं, उनके टेलीफोन नंबर्स ले रहे हैं, और उन्हें ये बताया जा रहा है कि आपको डुप्लीकेट चाबियां, यानी दूसरी चाबियां आपको बनवा कर दी जाएंगी। लिहाजा जहां पर भी आपका कंटेनर खड़ा होगा, चाबी आप तक पहुंच जाएगी, आपने वहां से कंटेनर लेकर निकलना है। लिहाजा जितनी मार, मैं देख रहा था महर शराफत साहब का एक क्लिप था, सभी काजमी साहब के साथ उनका इंटरव्यू था, तो उनका यह कहना था कि जनाब हमने कोई सर्टिफिकेट नहीं लिया हुआ हर दफा मार खाने का और हर दफा शल खाने का, यानी हमने कोई ठेका नहीं लिया हुआ, या कोई आइन पाकिस्तान का ये नहीं कहता कि पंजाब ने मार खानी है और हमेशा मार खानी है। उन्होंने कहा इस दफा जनाब इन्हें भी थोड़ा सा पीछे हटना पड़ेगा और इन्हें भी चीजों को समझना पड़ेगा कि ये अवाम सिर्फ यहां पर मार खाने, अपनी चमड़ियां उतरवाने या फिर गिरफ्तार होने के लिए नहीं आती। लिहाजा ये जितनी दफा मार खा चुकी है पाकिस्तानी अवाम, जितनी पंजाब मार खा चुका है, इस दफा महसूस हो रहा है कि पंजाब ने यह फैसला किया है, डिसाइड किया है कि पंजाब खड़ा होगा। केपी के तो खैर वो तो छोड़ ही देना, वो तो ढूंढ रहे हैं ना ऐसा मौका, वो तो चाह रहे हैं कि जनाब ये इमरान खान के हवाले से चीजें जाकर सेटल। ये बात ध्यान में रखेंगे, एहतजाज पहले से कामयाब हो गया है। एक मैसिव, एक तो गिरफ्तारियां की जा रही है, शोएब शाहीन साहब के घर में भी छापे मारे जा रहे हैं, मुख्तलिफ जगहों पर छापे मारे जा रहे हैं, और ये एहतजाज, इसका जो बुनियादी तौर पर जो इंपैक्ट है, वो इंपैक्ट पहले से हुकूमत के अंदर महसूस किया जा रहा है, और हुकूमत और जो निजाम है ये थक गया है। ये बात समझें, ये बिल्कुल इनकी जान निकल गई है, इनकी पसलियां मुंह को आ गई हैं, यानी हद हो गई है ना, इंतहा हो गई है। केसेस बना कर, बंदे डक डक के, बंदे गिरफ्तार कर करके, जजेस फैसले सुना सुना कर, ये करके वो करके, बिल्कुल चुप। मैं देख रहा था लास्ट टाइम इस्लामाबाद के अंदर पुलिस को, और पुलिस गलत नहीं है, ये हमारा अपना इदारा है, इसके अंदर लोअर मिडिल क्लास के लोग मौजूद हैं, लिहाजा एक डर भी उनका महसूस होता है। यकीन माने वो 3 दिनों से खड़े थे और उन्हें रोटी तक किसी ने नहीं दी, यानी वो लिटरली वीडियो में आकर ये कह रहे थे कि ना मोहसिन नबी हमें रोटी तो भेजो, नाश्ता नहीं मिला था।
اور عوام کے سامنے لا کر انہیں کھڑا کر دیا جاتا ہے، پھر مختلف اداروں کو عوام کے سامنے لا کر کھڑا کر دیا جاتا ہے۔ اب جو سلمان اکرم راجہ صاحب کی 8 منٹ کی ویڈیو ہے، سلمان اکرم راجہ صاحب کہتے ہیں کہ شاید آج رات مجھے اغوا کر لیا جائے گا، اگر آج رات نہ کیا گیا تو مجھے کل اغوا کر لیا جائے گا، لیکن مجھے لازمی طور پر اٹھا لیا جائے گا۔ مجھے سیاست نہیں کرنی تھی، میں اپنے والد کی طرح والد کے نقش قدم پر چل رہا تھا، میں نے وکالت کرنی تھی اور میں ہمیشہ سے وکیل رہنا چاہ رہا تھا اور یہی میرا کیریئر تھا، یہی میرا پروفیشن تھا۔ لیکن میں نے سیاست کے اندر آنے کا فیصلہ صرف اس لیے کیا کہ مجھے محسوس ہوا کہ میری اقدار کے اوپر، ہماری شرافت کے اوپر، ہماری عزت کے اوپر، ہماری عزت نفس کے اوپر، ہمارے شعور کے اوپر ایک حملہ کیا گیا ہے، اور اس حملے کو یعنی پسپا کرنے کے لیے ایک ہی راستہ تھا اور وہ مزاحمت کا راستہ تھا۔ لہذا میں مزاحمت کرنے کے لیے پاکستانی سیاست میں آیا ہوں۔ اس کے بعد سلمان اکرم راجہ صاحب کا یہ کہنا ہے کہ میں مزاحمت کروں گا اور اس کے بعد جب حالات ٹھیک ہو جائیں گے تو میں واپس چلا جاؤں گا، میں نے سیاست نہیں کرنی اور میں نے لانگ ٹرم پالیٹکس بھی نہیں کرنی، میں اس کے بعد واپس اپنے وکالت کے شعبے میں، اپنے پروفیشن میں واپس چلا جاؤں گا۔ اس ملک میں اس وقت وہ کہتے ہیں کہ فریب اور دھمکی کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے۔ میں اس دن 8 فروری والے انتخابات کی بات چیت کر رہے ہیں کہ میں اس معصوم بچی کا چہرہ کبھی نہیں بھول سکتا جس نے میرا ہاتھ پکڑا اور مجھے کہا کہ انکل میں پہلی دفعہ ووٹ دینے آئی ہوں، میرے ووٹ کی حفاظت کرنا۔ سلمان اکرم راجہ صاحب کہتے ہیں کہ میں اس کا چہرہ کبھی بھی نہیں بھول سکتا، لیکن ہم اس کے ووٹ کی حفاظت نہیں کر سکے، ہم اس کا ووٹ نہیں سنبھال سکے اور اس کا ووٹ ہم سے چھین لیا گیا ہے۔ یعنی بچی نے جو ووٹ ڈالا تھا کہ جناب خان کی حکومت بنے گی، تحریک انصاف کی حکومت بنے گی، سلمان اکرم راجہ صاحب آئیں گے باقاعدہ سے سامنے، لیکن وہ ووٹ ہم سے چھین لیا گیا ہے اور ہم اس کی حفاظت نہیں کر سکے۔ آج اس ملک کے اندر کوئی شرافت باقی نہیں ہے اور آج کبھی بھی مجھے خاموش کروایا جائے گا، آج کبھی بھی میری ٹانگیں اس ملک کے اندر توڑی جا سکتی ہیں۔ دنیا کی ہر ریاست کے پاس طاقت ہوتی ہے، ویگو ڈالے ہوتے ہیں، گنز ہوتی ہیں، بندوقیں ہوتے ہیں، ڈنڈے ہوتے ہیں، شلز ہوتے ہیں، سوٹے ہوتے ہیں، لیکن وہاں پر کہیں پر بھی یہ چیز نظر نہیں آتی۔ اس لیے نظر نہیں آتی کیونکہ وہاں کے لوگوں نے یہ فیصلہ کیا ہوا ہے کہ وہ ڈنڈے، سوٹے، ویگو ڈالے، یہ مار دھاڑ، یہ اس کا استعمال نہیں ہونے دیں گے اور وہ اپنے رائٹس کے لیے باہر نکلیں گے اور وہ ان چیزوں کے خلاف باہر نکلیں گے۔ سلمان اکرم راجہ صاحب کہتے ہیں کہ وہاں پر دنیا کی ریاستوں میں اپنے لوگوں کے خلاف یہ چیز نہیں استعمال کی جاتی کیونکہ اس ملک کے لوگ ان چیزوں کو استعمال نہیں کرنے دیتے۔ میں صرف یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ہم ایک شرافت کے ساتھ ایک شریف ملک میں رہنے چاہتے ہیں، یہ ہمیں چن چن کر مار دیں گے اگر ہم باہر نہ نکلے۔ اس ملک کو قبرستان بنا دیا جائے گا اور ہم کوئی دنگا فساد نہیں کرنا چاہتے، ہم صرف احتجاج کرنا چاہتے ہیں، ہم اپنا آپ منوانا چاہتے ہیں اور ہم بتانا چاہتے ہیں کہ ہمارا ایک وجود ہے جو کہ اس ملک کے اندر ایگزسٹ کرتا ہے۔ اب یہ سلمان اکرم راجہ صاحب جیسی جو شخصیات ہیں، یہ بہت کم پاکستان یا دنیا بھر کی پولیٹکس کے اندر آپ نے دیکھی ہوں گی۔ انتہائی پڑھے لکھے، آرٹیکولیٹ، شریف، خاندانی ایک شخصیت والی شخصیت ہے جن کے اندر واقعتاً ایک پرسنالٹی نظر آتی ہے، جن کا ایک شعور نظر آتا ہے، جن کی دنیا کے حوالے سے ایک ورلڈ ویو ہے، جن کی ایک تعلیم ہے، جن کی ایک تربیت ہے۔ اور یہ خوش قسمتی ہے پاکستان کی کہ سارے کرائسس کے دوران، وہ چائنا میں ایک سینگ ہے نا، چائنیز سینگ، کہ ایوری کرائسس از این اپرچونٹی، تو یہ سب سے بڑا کرائسس کے دوران یہ اپرچونٹی جو پاکستان میں کریٹ ہوئی ہے وہ یہ ہوئی کہ سلمان اکرم راجہ صاحب جیسے محترم لوگ پاکستانی سیاست کے اندر آئے ہیں۔ لہذا 24 تاریخ پاکستان کے حوالے سے اور انٹرنیشنلی اور بہت ساری چیزوں کے حوالے سے فیصلہ کرے گی اور یہ فیصلہ کون ہوگا کہ چیزیں کس طرف جا رہی ہیں۔ تحریک انصاف کا جو ایمفیسس ہے وہ اپنے جو چلتے پھرتے وزیر خارجہ ہیں جناب زلفی بخاری صاحب، ان کے ذریعے ایک انٹرنیشنل بین الاقوامی امپیکٹ ڈالنا ہے۔ یہ بات سمجھیے، یہ معاملہ صرف اب عمران خان کی رہائی کا نہیں ہے، یہ معاملہ 26ویں آئینی ترمیم کا ہے، یہ معاملہ پاکستان کا جو مینڈیٹ چھینا گیا ہے، جو الیکشن چھینا گیا ہے، یہ معاملہ اس کا ہے، اور یہ پاکستان کے جو مورل کولیپس ہوا ہے یہ اس کو ریسٹور کرنے کا معاملہ ہے۔ یہ معاملہ ان طاقتوں کو، ان قوتوں کو، سوچ کو پسپا کرنے کا معاملہ ہے کہ جو یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کے اندر کسی کو بھی اٹھا سکتی ہیں، کسی کو بھی مار سکتے ہیں، کسی کے اوپر بھی کیسز بنوائے جا سکتے ہیں، کسی بھی جج کو اپنے نیچے لگا کر فیصلے دلوائے جا سکتے ہیں۔ لہذا 24 تاریخ پاکستان کی تاریخ کی سب سے امپورٹنٹ ترین تاریخ ہوگی، خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔